आदाब नाजरीन रात 9 बजे कोशर खबरनामे हेत बह गौहर कुछ तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो तफसलात जान ब्रो खास खबरन पे अख नजर। जम्मू कश्मीर हुकूमत लुकन सत करनामत वाद पूरा करनच पाबंद। रिजर्वेशन मामलस मज यह प्रेथ अकिस सत इंसाफ फराहम करन जावेद राना। थना मंडी कोठार रेंज दरहमा टंगमर केन जंगलन मज नार बेकाबू बड़िस पैमानस पे नुकसान महकमा जंगलात तरफ नारस पे काबू प्रावनच कोशिश जारी। मनशियातस पे रोट लागन बापत प्रेथ अकिस अहम रोल निभावन जरूरत। बच्चन पे नजर गुजर थवनस मज वालिदैन हिंज अहम जिम्मेदारी DIG नार्थ कश्मीर। तो पेश खबरन हिंज तफसील। काबीना वजीर जावेद अहमद राना सद तरफ रिजर्वेशन मामलस पे वन आमुत सब कमेटी बनाना आमत यम लुकन सत कथ करित 6 रेतन अंदर पनुन रिपोर्ट तैयार करन यम पत रिपोर्ट हुकूमतस ब्रो कुन यह थावन तो हुकूमत कर हतमी फैसले। तमो वोन मजीद हुकूमत कोशिश लुकन सत करनामत वाद इन वक्तस पे पूरा कर। हाल की मीटिंग का ताल्लुक है वो अलायंस पार्टनर की एक मीटिंग थी और क्योंकि अभी असम्बली चल भी रही है, सबसे बड़ा इशू जो उसमें ये था कि जो वक्फ प्रॉपर्टी को लेके जो पार्लियामेंट में जो मैं कहूँगा कि एक नाइंसाफ़ी और एक बर्बरियत का जो दौर चला है उसके खिलाफ था वो रीज़न में। और दूसरा ज़िमनन जो यहाँ हमारी बातें चली हैं कुछ जो अपनी जो मुरझाई हुई दुकान है उसको तकवीत देना चाहते हैं। उनका कारोबार सिकुड़ चुका है और वो सरकार को ये समझते हैं कि उनकी बातें सुन के सरकार इश्तिहाल में आ जाएगी। सरकार को 5 साल का मैंडेट है। ये सब चीज़ें सरकार के सामने हैं। रेजुलेशन के लिए कैबिनेट सब कमेटी बनी है, वो उस पर काम कर रही है। तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ बातचीत हो रही है और उसमें एक मुस्बत फैसला सरकार ले ली। और हमने पहले भी ये कहा है कि जहाँ तक रिजर्वेशन का तल्लक है, यहाँ शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, OBC, अगर बैकवर्ड क्लासेस, ALC और जनरल जम्मू कश्मीर के लोग, हमारा ये मिशन है कि सरदारी अवाम का हक है और सब तबकों को, सब तबका जात को, सब इलाका की बेहतरी के लिए हमारी सरकार ने हमेशा ये सोचा है। जम्मू कश्मीर सरकार का हमेशा ये मुद्दा रहा है। सोशल सिक्योरिटी लोगों को प्रोवाइड करना हमारा अवली तरजीहात में आता है। ये सब चीज़ें हमें विरासत में मिली। दूसरे पॉलिटिकल लोगों की जहाँ तक बात करते हैं, मैं कहूँगा कि उनको अब बात करने का या उनका दायरा जो है सिकुड़ चुका है। अब उनको आराम से घर में बैठना चाहिए। सरकार जानती है कि सरकार को किस किस तरीके से चलना है। सरकार, मैंने पहले भी कहा कि सरकार को अपना मैंडेट और मैंडेट की का ऑनर कैसे करना है, ये सरकार सब कुछ जानती है। और जहाँ तक स्टेट का ताल्लुक है, ये तो हमारे साथ वादा था। देश की पार्लियामेंट में प्राइम मिनिस्टर साहब ने, होम मिनिस्टर साहब ने बहुत बार ये कहा है। अभी हालिया प्राइम मिनिस्टर साहब का यहाँ टूर लगा था, वहाँ भी चीफ मिनिस्टर साहब ने बड़े अच्छे अंदाज से अपनी बात रखी है। और हमने भी ये उम्मीद रखी थी कि स्टेट जो है वो जल्द मिल जानी चाहिए, क्योंकि अब तो बाकी कोई रहा नहीं। जम्मू कश्मीर हिंदन मुख्तलिफ इलाकन मज जंगलन मज नार ज़ाहिर लगनुक सिलसिल जारी। यह दौरान कौमी सरमाय सठा नुकसान सपूदमुत। जिला राजौरी किस देराकली जंगलन मज भयानक नार लगन सत बड़िस पैमानस पे नुकसान सपूदमुत, ये जन आखिरी इतलावात ताम नार जारी तह पावो ेत पत्मो कैंसो वरियो पे लगातार खुशक साली सत जम्मू कश्मीर हिंदन जंगलन मज नार लगनुक सिलसिल जारी। यथ दौरान बड़िस पैमानस पे कौमी सरमायस नुकसान सपूदमुत।
یپور ضلع اننت ناگ کن مختلف جنگلن مز نار ست قومی سرمایہ سٹھا نقصان سپودمت رینج کوٹھار کوکرناگ ڈکسم اچبل کن جنگلن مز نار لگن ست قومی سرمایہ نقصان سپودمت تاہم متعلقہ محکمہ کیو ملازمو طرف نارس پہ قوبو پراؤن باپت کوشش جاری. میرا نام ہے ریاض خان. میں ادھر ولدراؤن میں رہتا ہوں. اور بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ جو یہ آگے نمودار ہو رہی ہیں. ہم پچھلے دنوں میں آپ کے چینلز میں دیکھتے ہیں کہ ہر جگہ یہ انسیڈنٹ آ رہے ہیں. آپ وہاں پہ کیمرہ گواہی اس سائڈ بھی ہر جگہ ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ یہ آگوں کا یہ سلسلہ جاری ہے. تو یہ ہماری بڑی بدقسمتی کی بات ہے. اور جہاں تک کہ اس آگ کا سوال ہے تو یہ راتوں رات ہم نے دیکھا کہ جو یہ والا پہاڑ ہے اس کے اس سائڈ سے آئی یہ آگ. تو کافی جو یہاں کے جو ملازمین ہیں وہ رات بھر اور کل دن کو بھی جو اس سائڈ میں آگ بجھا رہے تھے اور کنٹرول کر رہے تھے. لیکن جو آگ ہے جو آپ کو پتہ ہے کہ خشک سالی کی وجہ سے جو آگ ہے کافی تیزی سے پھیل رہی ہے. تو اس پہ کنٹرول تھوڑا ہونا تھوڑا مشکل ہو رہا ہے. اور جو ہمارے گاؤں کے جو ہمارے صدر صاحب تھے انہوں نے صبح مسجد میں اعلان کیا تھا کہ جو یہ آگ لگی ہوئی ہے یہاں پہ ان کی مدد کریں گے. کیونکہ بیسیکلی ولدرمن سائڈ میں آیا ہوں. میں گاؤں کا لمبردار ہوں. ہر گھر کو میں نے بول کے رکھا تھا یہ جو آگ نمودار ہوئی ہے اس پہ تعاون کریں جی تو بول رہے ہم سبھی آئیں گے. تو میں ابھی صبح سے یہاں پہ ویٹ کر رہا. فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے ملازم جو سبھی آ چکے ہیں لگے ہیں. میں بھی صبح سے لگا ہوں ابھی تک. تو کریں گے تعاون ہم اس کے لیے. تو وہ ملازم پرمٹ تر میں فرنٹ لائن پہ کیجول لیبرس کران بہت سٹھا شکر گزار. بہت فارسٹ پہ یور آمت یتھ وائلڈ لائفس میں گو 3 رٮ۪تھ میں یہٕنٛز کٲم وٕچھان ڈیڈِکیٹڈ رات دۄہ چھِ یِم کٲم کران. بہٕ منٛزٕ چھُ مےٚ سو افسوس گژھان ودُن چھُ پیٚوان. بہٕ چھُس دپان یِہُنٛد کیریَر چھُ یِمن گوٚژھ اللہ تعالیٰ سٕنٛز وَتھ کھولُن. کم سے کم گژھِ SRO 5 یِمن آوُٹ سورس منٛز ویجز گژھٕنۍ تہٕ تیٚلہِ روزِ ہا میون دِل شاد. ییٚمہِ حساب یِم کٲم چھِ کران تمہِ ساتہٕ چھُنہٕ میانہِ طرفہٕ یِمن تیوٗت معاوضہٕ میلان. رینجر صاحب یُس زن یہ بستی چھِ یپٲرۍ ولدر یُس زن مُلُل میرا سبز سون. بہٕ وَنہٕ تِمن کہ یِہوے کہ یہِ سرمایہ چھُ یہِ چھُ بیت المال. یہ میونُے یوت کینٛہہ یہِ چھُ سارنٕے ہُنٛد. بہٕ اوسُس وتہِ وتہِ أکِس جایہِ پکان تتہِ اوس نفرس ونان کہ دپان چھُس یِمن کٔرِو سا ہیلپ. سُہ اوسُس ونان یِم چھِنہٕ اَسہِ زیُن دِوان کینٛہہ. بہٕ چھُس تِمن یہِ ونان یہِ کہ یہِ چھُنہٕ زِنہِ خٲطرٕ کینٛہہ. یہِ چھُ سپریٖم کورٹُک آرڈر کہ وایلڈ لایفس منٛز گژھن ٹوٹلی ہٮ۪کو یہِ پنُن برٕگ تہِ تراوُن. یہِ چھُنہٕ مین روٗلِنگ کِہینۍ. مگر ییٚلہِ زن وٕچھو أسۍ چھِ نِوان پننِس مطلبس منٛز کہ اَسہِ حظ گوٚژھ زیُن میلُن تہٕ یہِ چھُ آسان امیُک جنگلُک مقصد. یہِ چھُنہٕ امیُک مقصد کینٛہہ. یۄس یہِ کاینات سٲرٕے چھےٚ سۄ چھےٚ ییٚتھۍ پٮ۪ٹھ ضروٗرت. نشہ مکت ابھیانس تحت آواز کلگامس مز زانکاری تو تربیتی پروگرامک سانس کر یت من ضلع ترقیاتی کمشنر کلگوم سان دویم افسر تہ موجود ث. ات موقع پہ آو ون پروگرامک مقصد ضلع من منشیات ختم کرنے ست امیک کاروبار کرن والن ہز نشاندہی کرت تم پلسس حوالہ کریں تاکہ سماجس مز گژھِ یہ بدعت ختم. یل زن امیک شکار نفر امہ نش دور کرت تم دوبارہ صحت یابین بنان. یہ پروگرامز اگلے 4-5 مہینوں کے لیے شیڈول کیے گئے ہیں. تو ٹارگیٹ یہ ہے کہ اگلے جو 4-5 مہینے میں ہم ہر کسی گرام پنچایت میں لوگوں تک پہنچ سکیں, خاص طور پہ اس ٹارگیٹ گروپ میں جو سب سے زیادہ والنریبل ہیں, جو ہمارے ینگسٹرس ہیں. تو ان کو سبھی چیزوں پہ جو ہے آگاہی دی جا سکے کہ اس میں ڈرگس کی لت سے کیسے بچا جا سکے, اس سے کس طریقے کی آفت ہے, کس طریقے سے انسان کو بھی, سماج کو بھی, فیملی کو بھی برباد کر دے. اس پورے جو پروسیس میں کافی سارے جو ہے آڈیو ویژول ٹولز بھی بنائے گئے ہیں, کافی سارے بینرز پوسٹر بنائے گئے ہیں, چھوٹی چھوٹی شارٹ فلمز بھی بنائے گئے ہیں, اسی نیت کے ساتھ کہ بہتر طریقے سے یہ میسج لوگوں تک پہنچ سکے. سو ایک تو ہو گیا اویئرنیس کے حوالے سے کہ کس طریقے سے ہم ہمارے آس پاس ہمارے جوانوں کو, ہمارے بچوں کو اس لت سے بچائیں. دوسرا ایک اہم ہمارے یہاں رہتا ہے کلٹیویشن کا, کہ کوئی بھی شخص, کوئی بھی انسان, چاہے وہ پاپی ہو چاہے وہ بنگ ہو, اس کی کلٹیویشن نہیں کرے. تیسرا ایک اہم جو جز اس پوری پروسیس کا ہے دیٹ از ٹریٹمنٹ اینڈ ریہیبلیٹیشن, کہ اب جو بچے اس لت میں, اس مصیبت کے وکٹمز ہو گئے ہیں, ان کو ہم کس طریقے سے اس لت سے باہر. چھوٹا بیاری پورہ ہندوار کے لوکو طرف آو تشویشک اظہار کران ون علاقہ مز قائم پبلک پارک اندر جاری کامہ من غیر معیاری میٹیریل استعمال کرنے یم پتہ ایگزیکٹو انجینئر RNB ہندوارہ ٹیم ہمراہ موقع پہ وات تتہ جاری یس زن کام تمیک سامہ ہزک. تو یتھ دوران تمو وون یدوے
वन तमीरती काम जारी ताहम बासान ज कुन जाय काम सही आमच कर जन अत हवाल यी प्रॉपर इंस्पेक्शन कर यमे पत वुचन यी क्या पजी काम दौरान सब स्टैंडर्ड मटीरियल इस्तेमाल आमुत कर। ये सुना था टाउन में कि छोटा बरारीपुरा में एक पार्क बन रही है, तो हम जैसे ही वहाँ पहुँचे ऐसे यूजली देखने के लिए कि उसका प्रोग्रेस कैसा है, कैसी बन रही है, तो वहाँ पे हमने नोटिस किया, हमने जो पिलर्स वहाँ पे हैं उनको दूर से पहले देखा, हमें मिट्टी जैसी लगी, तो जैसे ही हमने उसको ऐसे रब करना स्टार्ट किया तो वो उठने लगा। सो वी वर शॉक्ड, हमने अगर पिलर को थोड़ा सा ऐसे हिलाया तो वो ऊपर से उठ रहा था। तो इतना सब स्टैंडर्ड काम वी वर नॉट एक्सपेक्टिंग। उस पर गेट पे एक थोड़ा सा काम हुआ है, स्टोन वर्क है, बहुत अच्छा हुआ है, कैफेटेरिया का हुआ है, वॉशरूम्स का हुआ है, ठीक हुआ है, बट जो पिलर्स पे पर्टिकुलरली काम हुआ है उसमें 90% उन्होंने मिट्टी मिलाई है, रेत है ही नहीं उसमें। जिस भी पिलर को आप थोड़ा सा पुश करोगे वो पिलर हट रहा है, वहाँ से गिर जाता है। सो मेरी रिक्वेस्ट है कि ये किन एक्जन साहब के टाइम में हुआ है, इसकी एग्जीक्यूटिंग एजेंसी कौन है, मेरी एडमिनिस्ट्रेशन से ये गुजारिश है कि इनको अकाउंटेबल बनाए, क्योंकि लोगों के पैसे के साथ ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट, ये इनजस्टिस है कि अगर इतनी ये तो 4 महीने 5 महीने बाद ही ख़राब होगी, फिर डिपार्टमेंट नए से टेंडर निकालेगा जी, अब नए पिलर्स बनाओ। लोगों का पैसा होता है, इसको ऐसे बर्बाद नहीं किया जाना चाहिए। इनको प्रॉपर इंस्पेक्शन क्यों नहीं हुआ है? हमने देखा जो काम जो है वो आपने भी देख लिया अभी कि वो अंडर कंस्ट्रक्शन वर्क है अभी, तो इसका मतलब अभी मतलब उस स्टेज पर हम नहीं पहुंचे कि हम ये बोल सकें कि कोई काम जो है ख़राब है या अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ है। हाँ, 1-2-3 जगह पर हमने देखा कि पिलर्स जो हैं, जो लड़कों ने सोशल मीडिया पे दिखाए थे, तो वो हमने देख लिया उनके पिलर्स जो हैं वो, हाँ सच्ची में उनमें फ्रॉस्ट एक्शन हुआ है, जो मैंने कल सस्पेक्ट किया था कि वीडियो देखकर ही मैंने सस्पेक्ट किया था कि शायद ये फ्रॉस्ट एक्शन की वजह से हुआ है। तो 5-8 पिलर्स हैं जिनमें वो फ्रॉस्ट एक्शन की वजह से जो है टॉप के लेयर्स जो हैं 2-4 जो उनके ब्रिक वर्क लेयर्स हैं वो ख़राब हो चुकी है। तो मैंने इनको डायरेक्ट किया है अपने इंजीनियर्स को कि वो कंट्रैक्टर को ले आएंगे इधर, तो कल से वो इंशाल्लाह काम दोबारा से स्टार्ट करेंगे इस पे। और उनको कहा गया है कि जितने भी जो हैं पिलर्स, हमारे जो ब्रिक पिलर्स हैं, उन सारों को वो जो है प्लास्टरिंग करेंगे, और जहाँ भी रेक्टिफिकेशन वर्क ज़रूरत होगी तो वो रेक्टिफाई करेंगे। और साथ में हमने एक डिसीजन लिया कि जो खर मुकदम जम्मू कश्मीर पावर एम्प्लॉइज कोऑर्डिनेशन कमेटी तरफ आया श्रीनगरस मज प्रेस कॉन्फ्रेंस साज कर दौरान तमो हालिया मफामत नामस पे दस्तखत करनस पे खदशात जाहिर करमत। पता है कि एक MOU सामने आया जो फाइनेंस की तरफ से इजरा किया गया है, तो उसको लेकर हमें बहुत ज़्यादा खदशात उसमें ऐसे रोनुमा हुए कि जहाँ पे ये कहा गया है डिस्काम्स को कि आप अपनी सैलरीज को स्क्यूज़ किया जाए, मिनिमाइज़ किया जाए, और उसके साथ साथ जो पावर परचेजिंग हो रही है JKPCL के नाम पे, क्योंकि हम यहाँ के ऑनरेबल CM साहब जो कि पावर डेवलपमेंट डिपार्टमेंट की देखरेख खुद संभालते हैं, हम उनसे मोदिबाना इस्तदा करते हैं पावर एम्प्लॉइज कोऑर्डिनेशन कमेटी की तरफ से, क्या आपने कभी ये गवारा किया है कि जो परचेजिंग यहाँ पे स्टेट लेवल पे हो रही है, जो यहाँ पे पावर हम लेते हैं KPCL से, क्या आपने आज तक कभी उसका रिव्यू लिया है? क्या आपने उसका रोस्टर आज तक देखा है कि हम कौन सी किस बारगेनिंग में उस पावर को परचेज कर रहे हैं KPCL से? तो ज़रूरत इस बात की है, एक तरफ सरकार या पावर मैनेजमेंट ये चाहती है कि डिपार्टमेंट को, पावर डेवलपमेंट डिपार्टमेंट को प्रॉफिटेबल के ज़ुमरे में लाएंगे, दूसरी तरफ जब परचेजिंग की बात आ रही है तो परचेजिंग उस बारगेनिंग पे हो रही है जहां पे, क्या मैं ये नहीं कहूंगा बल्कि ये कहूंगा अनसर्टेनिटी वहां पे है। पीक्स को वहां पे परचेज किया जाता है और पीक्स में जो परचेज यूनिट्स हो रहे हैं वो बहुत ज़्यादा महंगे होते हैं, और फिर क्या कहते हैं कि आप मुलाजमों की सैलरीज को स्क्वीज किया जाए। उसके साथ साथ हम CM साहब से यही कहते हैं, इस्तदा करते हैं कि PCL के साथ कम से कम पावर परचेजिंग कमेटी के जो रोस्टर हैं, परचेजिंग किस तरीके से हो रही है, जनरेशन किस तरीके से हो रही है, डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से हो रही है, इस पर एक रिव्यू लेने की ज़रूरत है ताकि आपको ब्लैक एंड वाइट में सब कुछ आया हो जाएगा। और जहाँ तक पावर डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का ताल्लुक है, KPDCL का ताल्लुक है, आपने देखा है कि 2019 अभी तो 5 साल भी इस कॉरपोरेशन को नहीं हुए, अभी ये बिल्कुल इन्फेंट स्टेज में है।
سنبل بنڈپورس مز قائم تاریخی مہاراج نند کشور مندر یہ محکمہ RNB طرف یہ سو مزید خوبصورت بناؤ تو امہ حوالہ یدوے مندر کیو ذمہ دارو متعلقہ محکمس مز اخ درخواست جمع کرم تتہ متعلقہ محکمہ کیو ذمہ دارو طرف آز مندر یت نشاندہی کرم یم پتہ ات پہ کام شروع کرنے یم پتہ تمو مندر کن ذمہ دارن یقین دیت زِ سٹھا جلد یہ مندر باپت رینوویشن کام شروع کرنے ات موقع پہ آو مندر کیو ذمہ دارو طرف ضلع ترقیاتی کمشنر بنڈپور تو محکمہ RNB کن ذمہ دارن ہند شکریہ ادا کرنا. ایز اے وائس پریزیڈنٹ سینئر وائس پریزیڈنٹ اشوک سنبلی یہاں نند کشور مہاراج ٹرسٹ کا آج میرے ساتھ میری ٹیم کی بڑی خوشی کی بات ہے. آج یوں ہی میں گیا RNB ڈپارٹمنٹ میں, وہاں پر ایسا ہوا کہ جب بھی میں وہاں پہنچا تو مشتاق صاحب وہاں پر میرے کو ملے ایکشن صاحب, انہوں نے امیڈیٹ ایکشن لے کے یہاں مندر کے لیے ریپیئر اینڈ رینویشن کے لیے ہم نے پہلے اپلیکیشن دی تھی, تو انہوں نے امیڈیٹ ان کو سجاد صاحب کو میرے جو JE صاحب ہیں امیڈیٹ آ کے انہوں نے یہاں پوری میجرمنٹ کر لی اور ان نے میرے کو آشواسن دے دیا کہ ہم ودن 2 days کے اندر اس کا پورا ایسٹیمیٹ بنا کے اس کا کام شروع کرا دیں گے. میں تہ دل شکر گزار ونس اگین ان کا ایکشن صاحب کا, انہوں نے میرے کو بولا میں دن دگنی اور رات چگنی محنت کر کے نا میں اس کا ودن days میں کام شروع کرا دوں گا. آپ کی چینل سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ 27 تاریخ تک اگر تھوڑا سا کام بھی مندر کا ہو جائے, رینویشن کا کام ہو جائے تو تہ دل شکر گزار اپنے DC صاحب کا بھی. بارہمولہ پولیس طرف پلہالن پٹنس مز منعقد کرنے آمت والی بال ٹورنامنٹ سپود اختتام. سوک ایکشن پروگرامس تحت انڈور سٹیڈیم پلہالنس مز سپود فائنل میچ منعقد تو اختتامی تقریب مز DIG نارتھ کشمیر مقصود الزماں SSP بارہمولہ SDM پٹن SDPO SHO پٹن سان دویم کے افسر تہ موجود. تقریب دوران یدوے زینن واجنہ ٹیم نقدی انعام دن آو تتہ آو DIG سند طرف ون زِ ٹورنامنٹ منعقد کرنک مقصد نوجوان کھیل سرگرمین مز پن صلاحیت ہند مظاہر کرنے صلاح تم منشیات نش دور تھون. مقامی نوجوانوں کھلاڑیوں طرف تہ آو ٹورنامنٹ منعقد کرنس پہ بارہمولہ پولیسک شکریہ ادا کرنا. جی جو پولیس کا انیشیٹو رہا ہے ٹورڈز یوتھ انگیجمنٹ, اس میں ہم سپورٹس ایکٹیویٹیز منعقد کرتے ہیں, سمپوزیمز منعقد کرتے ہیں, سیمینارز منعقد کرتے ہیں. آج اس سلسلے میں ہم نے یہاں ایک والی بال ٹورنامنٹ پلہالن میں منعقد کروایا بارہمولہ پولیس کی طرف سے. اس سلسلے میں کافی وسطیت کے ساتھ یوتھ نے پارٹیسپیٹ کیا ہے اور یہاں بہت ساری ٹیمز نے پارٹیسپیٹ کیا اس گیم میں. تو ہم یہ لوگوں کو کہنا چاہتے ہیں کہ اپنے جو آپ کا جو ٹیلنٹ ہے, آپ کا پوٹینشیل ہے, اس کو اچھے کاموں میں استعمال کریں. جیسے سپورٹس ایکٹیویٹیز ہے اس میں JNK پولیس ان کو کافی سارا سپورٹ کرتی ہے, یا سپورٹس پرسن ہیں اس میں جو نیشنل کھیلے ہیں, انٹرنیشنل گیمز میں کھیلے ہیں, ان کو ہم پروموٹ کر رہے ہیں. اور جو ابھی سماج میں ڈرگز کی جو مینیس ہے اس کو ہم ختم کرنا چاہتے ہیں بائی projecting the real talent of these youth into sports, into other activities. Like ہم یونیورسٹیز میں سیمینارز کرتے ہیں, سمپوزیمز کرتے ہیں, other activities. ہم ان کو اس میں ان چیزوں میں لگانا چاہتے ہیں so that they will stay away from those bad activities, اور اس میں پازیٹیونیس آ جائے لوگوں میں so that they can contribute in the national development. کیا سر اس طریقے کے پروگرام آگے بھی رہیں گے جاری؟ وہ تو ہمارا کنٹینیوس ایکٹیویٹی ہے, ہمارا JNK پولیس کا ایک کیلنڈر ہوتا ہے. اونتی پورہ پولیس طرف آواز سوتر ترالس مز مفت طبی کیمپک ساز کرنے یت مز مختلف مریضن مفت علاج کرت تمن مز مفت دوا تہ فراہم آو کرنے. ات موقع پہ SHO ترال تو SDPO ترال تہ موجود. مقامی لوکو طرف یہ کیمپ منعقد کرنس پہ پولیس کو شکریہ ادا کور تتہ آو پولیس طرف ون زِ آئین تہ ین یہ میڈیکل کیمپن ہند ساز کرنے یوت عام لوکن راحت مل. ناو ظہور احمد بٹ. یہ آو آز پولیس کی طرف اخ میڈیکل کیمپ منعقد کرنے تو یت مزن واریاہ فائدہ آو لکن, خاص کر یہ واریاہ غریب ایریا. یہ کیمپ گژھن ہمیشہ یہ گژھن. یہ آو واریاہ فائدہ, اگو فائدہ بیٚیہِ گوٚو واریاہ فائدہ آو یہ تو ذاتی واریاہ غریب ایریا
दूरी पे आए लुक कम से कम सूबह पे 500 पेशेंट यमन बिल्कुल दवा आव मुफ्त दिन कंस टेस्ट तक सह आव ये मुफ्त कर तो वो पुलिस शुक्र गुजार गवर्नमेंट आइंद गन ये कैम गई आज का जो मेडिकल कैंप है ये SDBO त्राल इन कोलैबोरेशन विद ब्लॉक मेडिकल ऑफिसर त्राल यहाँ सतूरा के हॉस्पिटल में मुनक्कद हुआ। तकरीबन 300 से 400 पेशेंट जो बीमार थे उनका यहाँ पे एग्जामिनेशन हो गया और पूरे जितने भी बीमार थे उनको जो भी दवाइयाँ थी उनको मुफ्त मिला यहाँ से। और यहाँ पे तकरीबन हर स्पेशलिटी के डॉक्टर्स थे, गायनेकोलॉजिस्ट थी, एक फिजिशियन था, एक जनरल फिजिशियन था, एक डेंटल सर्जन, एक लैब जिसमें लैब इन्वेस्टिगेशन भी हमने यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट करवाई। तो ऐसे कैंप होने चाहिए ताकि दूर उफ्तादा लोगों को इन कैंप से बहुत मदद मिलता है, डोर स्टेप पे उनको मेडिकल फैसिलिटी मिलती है। नाजरीन इस वक्त कोशर खबरनामा तो वो गुलिस्तान न्यूज़ पे वन प्रोग्राम अब तक पेश करें ज़हूर लोलाबी में दी इजाज़त खुदा सवाल।